लॉर्ड्स इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी हैदराबाद का वाहिद मुस्लिम माइनॉरिटी ऑटोनोमस इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट एफिलिएटेड टू उस्मानिया यूनिवर्सिटी बेहतरीन प्लेसमेंट्स के साथ। रियासत तेलंगाना मुल्क भर में कई मामलात में सरफहरिस्त हुकूमत के दावों के मुताबिक आबपाशी प्रोजेक्ट्स, ज़रई सरगर्मियों, फलाही स्कीमात, शहरी तरक्की, बरक़ी सरबराही, आबरसानी के अलावा कई मामलात में सबसे आगे होने पर फख्र का इजहार किया जाता है और दूसरे रियासतों से तकाबुल करते हैं। वुज़रा और ओहदेदार पेश रहते हैं और बीजेपी कांग्रेस के ज़ेर क़ियादत रियासतों में अवाम को ऐसी सहूलतें न मिलने का दावा भी करते हैं। इस पर किसी को कोई एतराज नहीं है। ताहम गुज़िश्ता 2 साल से रियासत में लॉ एंड ऑर्डर की अबतर सूरत हाल, अगवा, इस्मत रेजी, ख्वातीन और कत्ल की वारदात के अलावा साइबर क्राइम में बेहद इजाफा हो गया है। बिलखुसूस रियासत तेलंगाना के सदर मुकाम शहर हैदराबाद और इसके अतराफ मज़ाफ़ाती इलाकों में 2 महीने के दौरान तकरीबन 50 कत्ल की वारदातें पेश आई हैं, जिसमें चंद एक कत्ल तो सनसनीखेज रहे हैं। बीच सड़क पर तलवारों और चाकू से हमला किया गया, जिसको देखने पर रोंगटे खड़े हो गए हैं। ख्वातीन और कमसिन लड़कियों की इस्मत रेजी के वाकयात में भी इजाफा हो गया है और आए दिन कत्ल और इस्मत रेजी के वाकयात का सिलसिला जारी है। हुकूमत, वुज़रा और पुलिस की आला ओहदेदारों की जानिब से तेलंगाना की पुलिस मुल्क की नंबर 1 पुलिस होने का दावा किया जाता है। तेलंगाना की फ्रेंडली पुलिसिंग को मुल्क के लिए मिसाली करार दिया जाता है। बावजूद इसके शहर हैदराबाद के अलावा रियासत के मुख्तलिफ अजला में जुराइम की शरह में दिन ब दिन इजाफा ही हो रहा। हाल ही में मंजर आम पर आई NCRB रिपोर्ट में इसका इंकशाफ हुआ है कि रियासत तेलंगाना में 1 साल के दौरान जुराइम की शरह में 12% इजाफा हुआ है, लेकिन अब भी हुकूमत के मुख्तलिफ गोशे रियासत में सूरत हाल को बेहतर करार देने में एक दूसरे पर सबकत ले जाने की कोशिश कर रहे। तेलंगाना में अगवा के वाकयात में 13.59% इजाफा हुआ, जबकि खवातीन के खिलाफ होने वाले जुराइम में साल 2018 ता 2020 के दौरान 11.1% का इजाफा हुआ है। खवातीन के खिलाफ मुजालिम और जुराइम में तेलंगाना मुल्क की सरफहरिस्त रियासतों में 5वें मुकाम पर पहुंच चुकी है। रियासत में कबायली तबके के खिलाफ जुराइम में 17.4% का इजाफा हुआ है। हुकूमत तेलंगाना को अपनी शहरी तरक्की हो या कोरोना वायरस पर काबू पाने या कोरोना टीका अंदाजी हो या फलाही स्कीमात के मामले में कौमी औसतन देखने का कबत सवार होता है और हर मामले में रियासत को नेशनल एवरेज से बेहतर करार देने की कोशिश की जाती है। रियासत में जुराइम बिलखुसूस मुजरिमाना सरगर्मियों पर काबू पाने के बुलंद बांग दावे तो किए जाते हैं, लेकिन इन पर किस हद तक अमल किया जा रहा, इसका इंकशाफ नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की रिपोर्ट में हो चुका है। NCRB की ये रिपोर्ट साल 2020 की है, लेकिन रियासत में इंसाफ रसानी का अमल किस हद तक कारगर है, इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि तश्कील तेलंगाना के बाद शहर हैदराबाद के मेहदीपट्टनम मिलिट्री इलाके में एक मासूम का कत्ल, किशनबाग पुलिस फायरिंग, आलर एनकाउंटर, बदनाम जमाना नईम एनकाउंटर की तहकीकात के लिए हुकूमत की जानिब से SIT खुसूसी तहकीकाती कमेटी तश्कील देने और बरसों गुजर जाने के बावजूद अब तक इन तहकीकाती टीमों की रिपोर्ट मंजर आम पर नहीं आई। तहकीकाती अमल अभी तक मुकम्मल नहीं हुआ। यह रिपोर्ट तैयार हो चुकी है, इससे भी रियासत के अवाम ला इल्म है। रियासत की तमाम सियासी जमातें, रजाकाराना तंजीमें और जहदकार बिलखुसूस मुतासरीन के अरकान खानदान रिपोर्ट्स के मुंतजिर हैं। शफाफियत और जवाबदही का नज़्म और नस्क चलाने का दावा करने वाले हुकूमत के जिम्मेदारों को इसकी वजाहत करनी चाहिए। साइबर क्राइम हो या फिर ऑनलाइन धोखाधड़ी के वाकयात हों, इन तमाम के लिए रियासती हुकूमत ने खुसूसी सेल की तश्कील का फैसला किया है, लेकिन साइबर क्राइम का ये सेल भी मुकम्मल तौर पर कारगर साबित नहीं हो रहा। साइबर क्राइम के मुजरिमीन टेलीफोन करके पुलिस ओहदेदारों को धमकियां दे रहे और उन्हें पकड़ने का चैलेंज कर रहे। रियासत बिलखुसूस शहर हैदराबाद में मंशियात का चलन आम हो गया है, यहाँ तक कि इस कारोबार में खवातीन भी शामिल हैं। फिल्मी सितारों को बहुत से लोग पसंद करते हैं और उन्हें अपना रोल मॉडल तस्वुर करते हैं। उन्हें पर मंशियात लेने के इल्जामात हैं और वो तहकीकात का सामना कर रहे। आला ओहदेदारों और अवामी मुंतखब नुमाइंदों पर मंशियात के कारोबार में मुलविस रहने वालों की सरपरस्ती करने के बाद इल्जामात हैं या
ایسی سرگرمیوں کو نظر انداز کر دیا جا رہا جس سے جرائم بالخصوص خواتین کے اغوا اور عصمت ریزی اور قتل کے واقعات میں اضافہ ہو رہا۔ عوامی منتخب نمائندوں کو منشیات کی لعنت سے نوجوان نسل کو چھٹکارا دلانے کے لیے رول ماڈل بننا چاہیے، سیاست سے بالاتر ہو کر اس جانب توجہ دینی چاہیے۔ ایک دوسرے کو قصوروار قرار دینے یا نیچا دکھانے یا سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے وائٹ چیلنج کرنے کے بجائے منشیات کے خاتمے کے لیے سنجیدہ کوشش کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے لیے اپوزیشن اور حکمران طبقے کو باہمی رضامندی کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ سب سے پہلے سوشل میڈیا پر تحدیدات عائد کرتے ہیں اور اس کو جواب دہ بنانے کی ضرورت ہے، لیکن اس کو بھی دیکھو اور نظر انداز کرو کہ پالیسی اختیار کی جا رہی جو کہ سائبر کرائم کے لیے اہم ہتھیار بنا جا رہا۔ تلنگانہ میں جرائم کی شرح پر قابو پانے کے لیے سب سے پہلے انتظامی صلاحیتوں کے حامل عہدیداروں کی خدمات کے حصول کے ساتھ انہیں با اختیار بنانے کے اقدامات کرنا ضروری ہے تاکہ منشیات کی اسمگلنگ کے ریکٹس کو بے نقاب کیا جا سکے اور اس کے ذمہ داروں کو حراست میں لینے پر ہی جرائم پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ جرمنٹن ہاسپٹل آرتھوپیڈک سے متعلق ہر مریض یہاں شفا یاب، انعام یافتہ ڈاکٹر میر جواد زار خان، سینئر آرتھوپیڈک سرجن، ایڈوانس آپریشن تھیٹر، ICU، ڈیجیٹل ایکس رے، لیبوریٹری، فیزیو تھراپی، فارمیسی، شیئرنگ اور پرائیویٹ رومز، لیڈی ڈاکٹرز اور ڈاکٹر ارجمن سلطانہ گینیکولوجسٹ کی خدمات حاصل، واجبی فیس اور مکمل سہولیات سے ہزاروں مطمئن، ایمبولینس سے آراستہ جرمنٹن آرتھوپیڈک ہاسپٹل، پلر نمبر 150، عطاپور، حیدرآباد۔ نیو سن سٹی ڈیولپرز کی ایک اور پیشکش، جہانگیر پیٹ درگاہ کی دامن میں آبادی کے بیچوں بیچ تمام سہولتوں سے آراستہ، ایئرپورٹ سے صرف 20 منٹ ڈرائیو پر، LB پرساد آئی ہاسپٹل اور ناٹکو فارما کے قریب، کمرشل اینڈ ریزیڈینشل پلاٹس، 121 اسکوائر یارڈز پلاٹس، ایزی انسٹالمنٹ، گرام پنچایت اپروف لے آؤٹ، کنورشن لینڈ، 100% واستو، اسپاٹ رجسٹریشن، کلیئر ٹائٹل، 10 ایئر سیکورٹی، واٹر، الیکٹریسٹی، 25 سے 30 فٹ روڈ، اسکول، ٹرانسپورٹ فیسلٹی، گیٹڈ کمیونٹی۔ گھر بنتا ہے ارادوں سے اور آپ کی ارادوں کو پورا کرے نیو سن سٹی ڈیولپرز۔ تو جلدی آئیے اور اپنا پلاٹ بک کروائیے۔ نیو سن سٹی ڈیولپرز، اپوزٹ چوائس فنکشن ہال، چندرن گٹا، بنڈلا گڑا، حیدرآباد۔ کانٹیکٹ نمبر 9848187780 اور 6303710882۔ ریئل اسٹیٹ کی دنیا میں پہلی بار ڈائمنڈ کنسٹرکشنز اینڈ ڈیولپرز کی فخریہ پیشکش، 100 اسکوائر یارڈز کی خریداری پر رجسٹری مفت پائیں۔ یہ پیشکش محدود ہے۔ JP ڈائمنڈ ہلز فیز 1 کی شاندار کامیابی کے بعد ڈائمنڈ کنسٹرکشنز اینڈ ڈیولپرز کے چیئرمین حافظ محمد جعفر کی ایک اور مایناز پیشکش، فیز 2 اور فیز 3، 100 اسکوائر یارڈز پلاٹ 4 لاکھ اور 5 لاکھ میں دستیاب ہے۔ جہانگیر پیر درگاہ کے دامن میں مقابل رہائش آبادی سے متصل، الیکٹریسٹی، واٹر، BT روڈز، پارک، فٹ پاتھ، RTC بس، شجرکاری اور مسجد کی سہولیت کے ساتھ گرام پنچایت اپرووڈ لے آؤٹ، کلیئر ٹائٹل، اسپاٹ رجسٹریشن، گیٹڈ کمیونٹی، کتھور منڈل، شمشاباد ایئرپورٹ سے محض 25 منٹ کی دوری پر۔ بکنگ جاری ہے۔ جلد از جلد ربط پیدا کریں۔ ڈائمنڈ کنسٹرکشنز اینڈ ڈیولپرز، میر عالم ٹینک، انصاری روڈ، حیدرآباد۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتی رہے۔